असफंजार खान के सामने वेटर ने ट्रे की थी। इसने बेजारी से अपना हाथ उठाया। मैं ये नहीं पीता, मेरे लिए सादा पानी ले आओ। वेटर सर हिलाकर चला गया। असफंजार ने बेजारी से दाएं बाएं देखा। अपने दोस्त के बेहद इसरार पर वो इसके निकाह के फंक्शन में आ तो गया था, मगर अब वो बुरी तरह से उकता गया था। जदीद लिबास पहने लड़के और लड़कियां, हल्का हल्का बजता हुआ म्यूजिक किसी को भी पसंद आता, मगर वो असफंजार खान था। इसकी तरजीहात कुछ अलग थी। बेजारी से इसने वेटर का लाया हुआ पानी पिया और गिलास खाली करके इसी के ट्रे में रख दिया था। बस बहुत हो गया, इससे ज़्यादा मैं यहाँ नहीं रुक सकता। इसने मोबाइल पर टाइम देखा। रात के 9 बज रहे थे। मोबाइल की स्क्रीन पर कई मिस्ड कॉल्स नज़र आ रही थी, बगैर नंबर देखे। फिर भी वो जान सकता था ये मिस्ड कॉल किसकी थी। फिलहाल वो किसी को फ़ोन करना नहीं चाहता था। ब्लैक कलर के डिनर सूट में इसका दराज कद नुमाया हो रहा था। इसकी ब्राउन आंखों में अजीब सी उलझन हलकोरे ले रही थी। चेहरे पर हमेशा की तरह संजीदगी थी। इसने दूर से देखकर जावियार को हाथ हिलाया ताकि वो इस्ताकाई और असफंजारी से माजरत करके घर की तरफ निकल जाए, मगर इसका हाथ हवा में ही जामद रह गया। जावर के अक्कम में से एक सुरख रंग का पल्लू नजर आया, मगर इसके ठटकने की वजह से वो पल्लू नहीं, बल्कि इस सुरख साड़ी को लिपटे वो हसीना थी जो अपने साथ लड़की के किसी बात कर रही, हल्का सा मुस्कुरा रही थी। मुस्कुराते हुए इसके दाएं गाल पे पड़ने वाला डिंपल वाज़ेह हुआ तो असफंजार खान को अपना सारा खून सिमट कर सर में जमा होता हुआ महसूस हुआ। लाइबा खान, तुम यहाँ क्या कर रही हो? इसने ज़ेरे लब ही अल्फाज दोहराए थे। नज़र जैसे इस पर जम कर रह गई थी। वो धीरे धीरे चलती अब इसकी सिमत आ रही थी। अभी तक इसने असफंजार को नहीं देखा था। वो अपनी सहेली के साथ ही बातों में मगन थी। सुरह रंग की खूबसूरत साड़ी जिसके स्लीव्स पूरी थी, बेपर्दगी का कोई अनासर नहीं था। लंबे स्याह बालों को इसने कर्ल्स डाल के खुले छोड़ रखा था। कानों में पहनी गोल बालियां जिसका हासा थी। इतनी दूर से देखने पर भी असफंजार को अंदाजा हो गया कि इसने कुछ खास मेकअप नहीं कर रखा था, लेकिन इसके बावजूद वो गजब डाल रही थी, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हमेशा हसीन लगती थी। क्या हो गया यार, वहाँ क्या देख रहा है? जावर ने आकर इसके कंधे पर हाथ रखा था, मगर असफंजार ने इसका हाथ झटक दिया। बगैर एक लफ्ज़ कहे वो तेजी से आगे बढ़ा। वो सुरख साड़ी वाली लड़की अपने ही ध्यान में थी। सोफे पर बैठे वो किसी से कुछ कह रही थी। जिस तरह से असफंजार इस तकरीब में मेहमान था, शायद वो भी एक मेहमान ही थी। मगर असफंजार की तो पूरी दुनिया गूंग गई। इतने लोगों की मौजूदगी में अपनी बीवी को इस हाल में देखकर इससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वो भी जिसे वो हमेशा एक बड़ी सी चादर में छुपा हुआ देखता आया था, और यही अदा तो असफंजार को पसंद थी। बस यहाँ तक ही था। तुम्हारा पर्दा, अपना लिबास देखा है, और यहाँ क्या कर रही हो तुम रात के 9 बजे? लाइबा खान की मुस्कुराहट सिमटी। इसने अपने कानों के पास ये सरगोशी महसूस की थी, और ये सरगोशी करने वाली आवाज़ को वो बखूबी पहचानती थी। वो ठटक कर पलटी और जैसे पत्थर का मुजस्मा बन गई थी। असफंजार खान बिल्कुल इसके सामने खड़ा था। हल्का सा इसकी सिमत झुके अपनी बुरी आंखों से उसे घूर रहा था। लाइबा ने फौरन खुद को संभाला। मेरी दोस्त का निकाह है, आज मैं यहाँ इसलिए आई हूँ, और आप कौन होते हैं मुझसे सवाल करने वाले? वो तल हुई थी। यकदम वो सोफे से उठी और असफंजार के बराबर से इसने कतरा कर निकलना चाहा, मगर असफंजार ने इसे गुजरने नहीं दिया था। इसकी कमर में हाथ डालकर यकदम इसने लाइबा को अपने सामने किया। वो दंग रह गई। ये क्या बदतमीजी है, हाथ मत लगाएं मुझे। वो धीमे दबे अंदाज में गराई थी। असफंजार ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ इसे देखा। इतना सच सवर कर यहाँ इन सब के सामने बैठना बुरा नहीं लग रहा, मगर मेरा हाथ लगाना बुरा लग रहा है। क्या भूल गई हो मेरा और तुम्हारा क्या रिश्ता है? उससे लगते हुए लहजे में कह रहा था। लाइबा के वजूद लर्जिश उतरी। वो हल्का सा लड़खड़ाई थी, मगर इसने खुद को संभाल लिया। हाँ, मैं भूल गई हूँ, और मुझे भूलने पर मजबूर करने वाला कोई और नहीं बल्कि आप खुद हैं। आप ही ने तो कहा था जब मेरा और आपका कोई ताल्लुक नहीं। क्या याद नहीं आपको? आप मेरा रास्ता छोड़ें। मैं अजनबी लोगों से बात नहीं करती। इसने कतरा कर निकलना, मगर असफंजार ने इसे हल्का सा टेका देकर वापस सोफे पर गिरा दिया। इस पास कई लोगों ने इनकी तरफ देखा, मगर असफंजार को देखते ही किसी की हिम्मत न हुई कि वो इनके मामलात में दखल अंदाजी करे। लाइबा की आंखों में आंसू आने लगे थे। मैं तुम्हारा शौहर हूँ, अभी हमारी तलाक नहीं हुई। तलाक तो क्या, अभी तो हमारी रुखसती भी नहीं हुई, मगर लगता है तुम्हें तो इस दिन का इंतजार था। जैसे ही मेरा तुमसे ताल्लुक खत्म हो तुम ये सब पहनने लग गई हो। जरा खुद को देखो तो। असफंजार ने सर से लेकर पैर तक लाइबा का जायजा लिया था। इसे लाइबा का साड़ी पहनकर यूं अजनबी लोगों की महफिल में आना सख्त बुरा लगा था। लाइबा ने अपना सर झट जब आप मूव ऑन कर चुके हैं तो मुझ पर पाबंदी क्यों हो सकता है कि मुझे इस लिबास में देखकर यहाँ कोई अमीर कबीर लड़का पसंद कर ले और मैं भी आपसे तलाक लेके इससे शादी कर लूँ, जैसे आप अपनी कज़न के साथ शादी करने वाले हैं। वो नफरत भरे अंदाज में बोली थी, और असफंजार के बर्दाश्त जवाब दे गई। इसने झपटने वाले अंदाज में लाइबा का बाजू पकड़ा था। किसी और मर्द के साथ ताल्लुक बनाने की बहुत जल्दी है तुम्हें। पहले
میرے ساتھ تعلق کو تو نبھا لو۔ اسفنجار کی نگاہیں اس کے وجود پر پھسل رہی تھی اور یہی لہبہ سے غلطی ہوئی۔ اس نے پوری قوت سے اسفنجار کے چہرے پر ایک تھپڑ دے مارا تھا، یہ سوچے بغیر کہ وہ ابھی تک اس کے نکاح میں تھا۔ زناٹے دار تھپڑ کی آواز سنتے ہی کئی لوگوں نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا تھا، اور پھر جیسے اسفنجار کے سر پر خون سوار ہو گیا تھا۔ اپنی بے عزتی برداشت کرنے والا وہ تھا نہیں۔ اس نے لائبہ کو جھپٹ کر صوفے سے اٹھایا تھا۔ چلو میرے ساتھ، اور منہ سے ایک آواز بھی نکالی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس نے لائبہ کو اپنے ساتھ گھسیٹا جو سرخ سینڈلز میں پہلے بھی مشکل سے چل رہی تھی، اب بری طرح سے لڑکھڑائی۔ یہ سب کیا کر رہے ہیں آپ؟ اسفنجار، میرا ہاتھ چھوڑیں۔ مگر وہ سن کہاں رہا تھا۔ اپنے اور لائبہ پر جمی نظروں سے بے نیاز وہ اسے اپنے ساتھ گھسیٹتا لوگوں بیچ میں سے نکلنے لگا۔ نکاح کی یہ تقریب زاور خان کے گھر پہ رکھی گئی تھی۔ اسفنجار اس کے گھر کئی مرتبہ آ چکا تھا۔ وہ جانتا تھا گھر کے ہری حصے میں موجود ملازمین کے کوارٹر اس وقت خالی ہی ہوں گے، کیونکہ سارے ملازمین تو نکاح کی تقریب میں مصروف تھے۔ کئی لوگوں نے انہیں اس طرح جاتے دیکھا، مگر زاور نے بات سنبھال لی تھی۔ وہ اس کی بیوی ہے، ان دونوں کا ذاتی معاملہ ہے، اب لوگ پلیز اگنور کریں۔ مہمان سر جھٹک کر اپنے کاموں اور باتوں میں مشغول ہو گئے تھے، مگر لائبہ کی جان پر بن آئی تھی۔ اسفنجار، کیا کر رہے ہیں؟ پلیز میرا ہاتھ چھوڑیں۔ اور اسے گھسیٹتا ہوا گھر کے پچھلے حصے میں لایا تو سسک کر بولی، مگر اسفنجار رکا نہیں۔ کیوں دھوکا دیا تم نے مجھے لائبہ؟ اس روز تمہارے باپ نے میرے منہ پہ تماچا مارا تھا، اور آج تم نے۔ کیا تم لوگوں کو لگتا ہے میں کوئی کٹ پتلی ہوں جس کا کوئی جذبات نہیں؟ اس نے ہاتھ مار کر کوارٹر کا دروازہ کھولا، لائبہ کو گھسیٹ کر اندر پھینکا تھا۔ خوف کی ایک سرد سی لہر لائبہ کے اندر دوڑ گئی۔ سنبھالتے ہوئے اس نے پلٹ کر دیکھا، اسفنجار دروازہ بند کر رہا تھا۔ اس روز جو کچھ بھی ہوا وہ بس اتفاق تھا۔ ہماری خاندان کی دشمنی میں آپ لوگ بھی برابر کے شریک تھے، تو پھر یہ سب کیا ہے؟ وہ اٹھنا چاہتی تھی، بھاگنا چاہتی تھی، مگر اسفنجار نے اسے موقع نہیں دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ زمین سے اٹھتی، دروازہ بند کرتے ہوئے اس پہ جھپٹا تھا۔ اسے دونوں کندھوں سے پکڑ کر زمین کے ساتھ لگاتے اسفن نے اس کی آنکھوں میں جھانکا، جہاں خوف ہی خوف نظر آ رہا تھا۔ اسفنجار، پلیز کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ چھوڑیں مجھے۔ وہ خوف سے رو پڑنے کے قریب تھی۔ اسفنجار نے اس کے وجود کی کپکپاہٹ محسوس کی۔ تم میرے نکاح میں ہو لائبہ، یہ سب کچھ غلط تو نہیں ہے؟ وہ جیسے اس کی حالت سے لطف لے رہا تھا، لائبہ کی آنکھوں سے دو آنسو ٹوٹ کر کاجل پھیلتا چلا گیا۔ خدا کے لیے مجھے چھوڑیں، مجھے جانا ہے، نفرت ہے مجھے آپ سے۔ بابا جان نے جو کچھ بھی کیا بالکل ٹھیک کیا تھا۔ اس نے خود کو چھڑانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر اسفنجار نے پہلے سے بھی زیادہ قوت سے اسے دبوچ لیا تھا۔ اس کے چہرے پر پھیلتے تاثرات کو دیکھتے سکون پا رہا تھا۔ تمہارے باپ نے جو کچھ کیا تھا اسی کا بدلہ تو لے رہا ہوں تم سے، اور اس میں غلط کیا ہے؟ اپنی بیوی کے ساتھ یہ سب کرنے کا قانونی حق ہے مجھے۔ اسفنجار نے آہستگی سے جھک کر اس کے کان کے پاس سرگوشی کی۔ وہ لرز کر رہ گئی، کیسی بیوی؟ صرف نکاح ہوا تھا ہمارا، اور وہ نکاح بھی آپ کی خواہش کے مطابق اب بس ختم ہونے والا ہے۔ آپ جائیں اپنی اسی منگیتر کے پاس اور مجھے یہاں سے جانے دیں۔ لائبہ کی بات ادھوری رہ گئی۔ اسفنجار نے سختی سے اپنا ہاتھ اس کے لبوں پر جما دیا تھا۔ خاموش ہو جاؤ، بالکل خاموش۔ وہ مزید بھی کچھ کہتا، مگر کوارٹر کا دروازہ ایک دم کھلا۔ زاور خان کے گھر کی ملازمہ جو اپنی ہی جونک میں اندر داخل ہو رہی تھی، اندر کا منظر دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ سرخ ساڑی میں ملبوس وہ انتہائی حسین لڑکی اسفنجار کے قبضے میں خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ دروازہ کھولتے ہی اس کی رنگت زرد پڑی۔ اسفنجار نے بھی خود کو سنبھالا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ وہ اپنے گھر نہیں بلکہ کسی اور کے گھر پر موجود ہے۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھا، مگر اس نے لائبہ کا ہاتھ نہیں چھوڑا تھا۔ ملازمہ ابھی تک پھٹی پھٹی نگاہوں سے ان دونوں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ سب کے سامنے میرا تماشا بنا کر سکون ملتا ہے نا آپ کو؟ پہلے بھی یہی سب کیا تھا آپ نے۔ اور اب پھر وہ آنسوؤں کے درمیان بولی تھی، کوئی تماشا نہیں بن رہا تمہارا، اور اگر اس طرح دوسروں کے گھروں میں تمہیں جھجک آتی ہے تو مسئلہ کیا ہے؟ میرا گھر حاضر ہے۔ وہ اسے کوارٹر باہر نکالا، لائبہ کی جان پر بن آئی۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، ہمارا رشتہ ختم ہو چکا ہے۔ وہ چلائی تھی، مگر اسفنجار نے جیسے اس کی بات سنی ہی نہیں تھی۔ عرصے بعد تو اسے اورنگزیب خان سے بدلہ لینے کا موقع ملا تھا، اب وہ یہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتا تھا۔ اسفنجار اسے گھسیٹتے ہوئے اپنی گاڑی تک لایا، اس کا پرس اندر ہی کہیں گر گیا تھا۔ وہ بابا کو فون تک نہ کر سکی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے اسفنجار نے گاڑی لو کی۔ شاید میں اس دنیا میں پہلا مرد ہوں جو اپنی بیوی کو اغوا کر رہا ہے، کیونکہ اس کا باپ میرا خاندانی دشمن ہے، وہ اطمینان سے کہہ رہا تھا۔ کہاں لے جا رہے ہیں آپ مجھے؟ لائبہ کی آنکھوں میں خوف اترا، مگر وہ گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ لائبہ جانتی تھی وہ اسے کہاں لے جائے گا۔ اسفنجار جیب سے موبائل نکال کر اپنے گھر پر اطلاع دے رہا تھا، اورنگزیب کی بیٹی مل گئی ہے، میرے کمرے کو پھولوں سے سجا دو۔ آج میں اپنی منکوحہ کو بتا دوں گا کہ میں کیا کچھ کر سکتا ہوں۔ لائبہ نے پوری قوت سے دروازہ کھولنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ لاک تھا۔ اسفنجار فون پر کسی کی بات سن کر ہنسا، میری منگنی کینسل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ منگنی ایک ہفتے بعد ہے، تب تک میں اپنی بیوی کو خوش تو کر سکتا ہوں نا۔ وہ ہلکا سا قہقہ لگا کر ہنسا تھا۔ لائبہ خوف سے ساکت پڑ گئی۔ اس نے پوری قوت لگا کر مدد کے لیے پکارا، مگر چلتی گاڑی میں سے کون اس کی آواز سن سکتا تھا؟ وہ خود کو بچانے کی جتنی مرضی کوشش کرتی، بے سود تھا۔ اسفنجار کی دشمنی اور اس کی نفرت سے ہر کوئی واقف تھا۔ وہ اس لمحے کو کوس رہی تھی جب اس کے باپ نے اسفنجار کے سامنے وہ شرط رکھی تھی،
صرف 1 مہینہ پہلے تک تو سبھی کچھ ٹھیک تھا۔ لائبہ کو یاد تھا جس روز اس کی مہندی تھی، سرد رنگ کے جوڑے میں وہ انتہائی خوبصورت لگ رہی تھی۔ اصلی پھولوں کی جویلری میں اس کا وجود مہکا مہکا سا لگ رہا تھا۔ مہندی کی رسم کے لیے وہ تیار تھی جب گھبرائے ہوئے انداز میں اماں جان کمرے میں داخل ہوئیں۔ تم کچھ دیر کمرے سے باہر مت نکلنا لائبہ، تمہارے بابا جان اور اسفندیار کا آپس میں جھگڑا ہو گیا ہے۔ وہ اطلاع دے کر الٹے قدموں کمرے سے باہر بھاگ گئیں، جبکہ لائبہ ساکت رہ گئی۔ اسفندیار کا جھگڑا بابا جان کے ساتھ؟ اس نے بے یقینی سے ماں کے الفاظ دہرائے اور پھر اپنے زرد دوپٹے کو خود پہ لپیٹتی آہستگی سے دروازہ کھول کر باہر نکل آئی تھی۔ وہ شادی والا گھر تھا چند لمحے پہلے تک جہاں خوب رونق اور ہنگامہ موجود تھا، وہاں یکدم اتنا سناٹا کیسے ہو گیا تھا؟ یوں لگتا تھا سب نے ہی اپنی سانس روک رکھی تھی۔ ریکنگ سے نیچے جھانکتے لائبہ کو ایک پریشان کے نظر آیا تھا۔ اس کے بابا اورنگزیب خان صوفے پر بیٹھے تھے اور ان کے بالکل سامنے والے صوفے پر اسفندیار ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھا تھا۔ غصہ اس کے ہر انداز سے چھلک رہا تھا۔ آپ نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ وٹا سٹا کی شادی کرنے کا میں قائل نہیں۔ اگر آپ کی ایسی کوئی خواہش تھی تو آپ پہلے کہتے۔ اس طرح رخصتی سے ایک روز پہلے یہ بات کرنے کا کیا مقصد ہے؟ اسفندیار کی تیز آواز لانچ میں گونجی تھی۔ اورنگزیب خان اطمینان سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ کوئی اتنی بھی انہونی بات نہیں ہے۔ تمہارا باپ کھلے عام مجھے اپنا دشمن قرار دیتا تھا، مگر میں نے سالوں پرانی اس دشمنی کو ختم کیا۔ جب تمہارے باپ نے لائبہ کا رشتہ تمہارے لیے مانگا تو میں نے ہاں کر دی۔ اپنی بیٹی میں تم لوگوں کو دے سکتا ہوں تو کیا تم میرے بیٹے شہریار کے لیے اپنی بہن کا رشتہ نہیں دے سکتے؟ اورنگزیب کی بات پر اسفندیار ایک جھٹکے سے صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ شرم آنی چاہیے آپ کو ایسی بات کرتے ہوئے۔ میری بہن ابھی صرف 14 سال کی ہے اور آپ کا بیٹا 35 برس کا۔ اس کی ایک بیوی اسے چھوڑ کر جا چکی ہے۔ یہ بالکل بے جوڑ رشتہ ہے۔ میں لائبہ کو پسند کرتا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں آپ کی ہر ناجائز خواہش کو تسلیم کروں گا۔ اس کے ماتھے کے بل دے کر لائبہ ساکت رہ گئی۔ وہ غصے کا بے حد تیز تھا۔ وہ انہی کے یونیورسٹی کا پاس آؤٹ تھا اور ایک فنکشن کے دوران اس نے لائبہ کو دیکھا تھا۔ اس کے بعد کسی طرح اس نے لائبہ کے گھر اپنا رشتہ بھجوایا۔ کس طرح سالوں پرانی چلنے والی دشمنی کو بھی ان دونوں خاندانوں کو ختم کرنا پڑا تھا، صرف اسفندیار کی ضد کی خاطر۔ اور آج وہ جیسے ہر بات سے بے نیاز ہو گیا تھا۔ تو ٹھیک ہے، تمہیں میری شرط منظور نہیں تو میں لائبہ کو تمہارے ساتھ رخصت نہیں کروں گا، اورنگزیب خان نے اطمینان سے کہا۔ اسفندیار نے بیزاری سے اپنا سر جھٹکا۔ مجھے آپ کی اجازت کی ضرورت نہیں۔ لائبہ کے ساتھ میرا نکاح ہو چکا ہے، صرف رخصتی کی فارمیلٹی باقی ہے۔ اگر آپ اجازت نہیں دیں گے تو میں خود اسے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ میرا اس کے اوپر قانونی حق ہے۔ لائبہ اسفندیار کی بات سن کر 2 قدم لڑکھڑائی تھی۔ اورنگزیب نے ہلکا سا قہقہ لگایا، یہ تمہاری بھول ہے۔ لائبہ میری بیٹی ہے، میری اور شہریار کی مرضی کے خلاف تم اسے یہاں سے نہیں لے جا سکتے۔ اورنگزیب نے مڑ کر دیکھا۔ شہریار خان گن جیب سے نکالتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ دونوں کے چہرے پر بڑی کوفر کی مسکراہٹ تھی۔ اسفندیار کا سارا خون سمٹ کر اس کے سر میں جمع ہو گیا تھا۔ یہ لوگ آخر اس کے ساتھ کیا کھیل کھیل رہے تھے؟ اس نے پلٹ کر ایک نظر اپنی فیملی کو دیکھا۔ اس کا باپ جو اس کی ضد کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس دشمنی کو ختم کر چکا تھا، اس کی ماں جو کتنی چاؤ سے اپنی بہو کو بیانے آئی تھی، اور اس کی بہن جس سہمی ہوئی نگاہوں سے اسفندیار کو دیکھ رہی تھی۔ اسفندیار نے پلٹ کر اپنی 14 سالہ بہن زیبا کو مخاطب کیا، اماں جان کے ساتھ جا کر گاڑی میں بیٹھ جاؤ اور کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس نے مڑ کر ایک نفرت بھری نگاہ اورنگزیب پر ڈالی جو شان سے اپنی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ میں لائبہ کو لیے بغیر یہاں سے نہیں جاؤں گا، ابھی فیصلہ ہو جائے گا۔ اس نے نظر اوپر ڈالی جہاں زرد لباس میں کھڑی لائبہ کی رنگت بھی زرد پڑ رہی تھی۔ اسفند کی اس پر نگاہ پڑتے ہی وہ تیزی سے آگے آیا۔ شہریار خان نے آگے بڑھ کر اس کا راستہ روکا تھا۔ جانے دو اسے اپنی یہ غلط فہمی بھی دور کر لینے دو کہ لائبہ ساتھ جائے گی۔ اورنگزیب خان کی آواز پر اسفندیار نے شہریار کو ایک سمت دھکیلا اور تیزی سے سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آیا تھا۔ چلو لائبہ، تم میری بیوی ہو، میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم نے بھی کئی بار اپنی محبت کا اقرار کیا، میں تمہارے باپ کی گھٹیا فرمائش مان نہیں سکتا۔ چلو میرے ساتھ، میں تمہیں ابھی اور اسی وقت رخصت کروا کے اپنے گھر لے جانا چاہتا ہوں۔ اس نے لائبہ کا ہاتھ تھاما۔ وہ ساکت کھڑی رہی، اس لیے سیڑھیوں کی طرف بڑھا، مگر لائبہ ایک دم رک گئی۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اسفند، میرا ہاتھ چھوڑیں، پہلے بابا کو منائیں پلیز۔ لائبہ نے گھٹے گھٹے سے انداز میں اسے روکا۔ اسفند کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ اس نے مڑ کر حیرت سے لائبہ کو دیکھا جو اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی بڑی بڑی بری آنکھوں میں خوف اور آنسو تھے۔ میں تمہارے باپ کو جانتا ہوں، وہ کبھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹے گا، اور میری بہن اور تمہارے بھائی کا کوئی جوڑ نہیں۔ یہ سراسر بلیک میلنگ ہے۔ تم میرے ساتھ چلو گی یا نہیں؟ اسفندیار اس کی کلائی پر اپنی گرفت سخت کی تھی۔ لائبہ خاموش کھڑی رہی، اس نے اپنی نظریں چرا لی تھی۔ اسفندیار نے اسے اپنے ساتھ گھسیٹا۔ چلو میرے ساتھ۔ وہ اس لیے سیڑھیاں اتر کر نیچے آئے تھے۔ شہریار خان غصے سے آگ بگولا ہونے لگا۔ روکیں
اسے بابا جان، اس نے آخر لائبہ کو ہاتھ کیسے لگایا؟ اپنی بہن تو بہت پیاری ہے اسے، اگر یہ اپنی بہن کا رشتہ مجھے دے نہیں سکتا تو میں اپنی بہن کو نہیں جانے دوں گا۔ وہ آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ اسفندیار کا جی چاہا اسے جان سے مار دے، اور شاید وہ ایسا ہی کرتا اگر سیڑھیوں کے آخری سرے پر لائبہ یکدم اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے نہ چھڑاتی۔ ہاتھ چھوڑے میرا، میں نہیں جاؤں گی آپ کے ساتھ۔ اگر آپ کو اپنی فیملی پیاری ہے تو مجھے بھی اپنی فیملی کی عزت عزیز ہے۔ جب تک بابا جان کی اجازت نہیں ہوگی میں آپ کے ساتھ رخصت ہو کر نہیں جاؤں گی، وہ آنسوں کے درمیان بولی تھی۔ اسفندیار کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا، ایک جھٹکے سے جیسے چھت اس کے سر پر آن گری تھی۔ اس نے پلٹ کر بے یقینی سے لائبہ کو دیکھا جو اپنا ہاتھ چڑھا کر بھاگتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ کر بس ہو گیا تمہارا، چلو اب نکلو یہاں سے، طلاق کے کاغذات بھجوا دیں ورنہ خود ہلا لے لے گی ہم لوگ۔ اورنگزیب نے انتہائی طمانینت سے سگریٹ سلگاتے ہوئے اسے دیکھا تھا۔ اسفندیار کے بے یقینی نگاہوں نے تب تک لائبہ کو دیکھا جب تک اس نے اپنے کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند نہیں کر لیا۔ وہ گہری سانس لیتا پلٹا، اس کی مردانگی پر کاری ضرب لگی تھی۔ اسے لائبہ سے یہ امید ہرگز نہیں تھی، وہ اس کی منکوحہ تھی اور وہ اسے کتنی محبت کرتا تھا اس بات کا وہ اسے کئی دفعہ بتا چکا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، بٹھائے رکھیں اپنی بیٹی کو، لے جا کر عدالت سے ہلا۔ میں بھی آپ کو ایک ہفتے کے اندر اندر اپنی کزن سے منگنی کر کے دکھاؤں گا، نہ صرف منگنی بلکہ دھوم دھام سے شادی بھی کروں گا۔ اگر کوئی مجھے روک سکتا ہے تو روک لے۔ پرانا اسفندیار لوٹ آیا تھا۔ اندر دروازے کے پیچھے سے چکر روتی لائبہ نے اس کی یہ بات سنی تھی۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھتی چلی گئی، آنسو مسلسل اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے، ساری خوشیاں پل بھر میں ریز ریز ہو گئی تھی۔ اسفندیار اپنی فیملی اور مہمانوں کو لے کر خالی ہاتھ اس گھر سے لوٹ گیا تھا۔ گھر میں آئے ہوئے مہمان رفتہ رفتہ جانے لگے۔ اورنگزیب صاحب کو اس بات پر کوئی افسوس نہیں تھا، مگر اپنے کمرے میں تڑپ تڑپ کر روتی لائبہ کا دل جیسے خالی ہونے لگا تھا۔ وہ پوری رات اسفندیار سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی، مگر اس نے جیسے لائبہ خان کا نمبر ہی بلاک کر دیا تھا۔ آخر آپ میری بات سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے اسفندیار؟ میں بابا کی مرضی کے خلاف نہیں جا سکتی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ اسے یقین تھا بس ایک دفعہ وہ اسفندیار سے بات کر لے تو سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ کسی نہ کسی طرح اسے قائل کر لے گی کہ وہ اورنگزیب خان کو منا لے۔ خود اپنے باپ کو دیکھ کر تو اس کی جان نکل جاتی تھی، مگر اس کی امیدوں کا پہاڑ اس وقت ٹوٹا جب اسے اماں جان کے ذریعے خبر ملی اسفندیار جو کچھ کہہ کر گیا تھا غلط نہیں تھا۔ وہ اپنی چچا کی بیٹی کے ساتھ منگنی کر رہا ہے اور بہت جلد شادی بھی۔ تمہارے بابا نے کورٹ میں وکیل سے بات کر لی ہے خلا کے لیے۔ لائبہ کے سر پر جیسے آسمان ٹوٹ پڑا۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ امی؟ مجھے خلا نہیں چاہیے اسفندیار سے، میں اس کی بیوی ہوں۔ وہ تڑپ کر بیڈ سے اٹھی تھی۔ اماں جان نے ایک تیز نظر اس پر ڈالی۔ تمہارے شوہر کو ہی اب تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ کیا تھا اگر وہ تمہارے باپ کی بات مان لیتا؟ جب وہ آگے بڑھ چکا تھا تو اب تم بھی رونا دھونا بند کرو۔ وہ سختی سے اسے منع کر کے کمرے سے چلی گئی اور لائبہ کے بہتے آنسو تھم گئے تھے۔ اسفندیار اسے اتنی آسانی سے چھوڑ سکتا تھا، اسے اس بات کا یقین نہیں تھا، مگر گزرتے دن نے اسے بتا دیا کہ اماں جان نے جو کچھ کہا تھا وہ سچ تھا۔ اسے اسفندیار کی فیس بک پروفائل، انسٹاگرام، ہر جگہ پر خوشباش نظر آیا تھا۔ اس نے اپنی منگنی کی اناؤنسمنٹ کر دی تھی۔ بابا جان کورٹ میں خلا کا کیس دائر کرنے کی تیاری مکمل کر چکے تھے اور اب لائبہ نے بھی قسم کھا لی تھی کہ وہ اسفندیار کے نام پر آنسو نہیں بہائے گی، دل چاہے جتنے بھی ٹوٹا ہو۔ جس شخص کو اس کی پرواہ نہیں تھی وہ بھی اس کی پرواہ نہیں کرے گی، مگر میری قسمت ہی خراب ہے، جتنا اس شخص سے دور بھاگو اتنا ہی یہ سامنے آ جاتا ہے۔ گاڑی کی اگلی سیٹ پر بیٹھے ہوئے اسفندیار کو دیکھ کر لائبہ نے نفرت سے اپنے آنسو پونچھے تھے۔ آج اتنے عرصے بعد وہ اپنی دوست بینش کے نکاح میں آئی تھی۔ اسے کیا پتا تھا کہ وہاں پر اسفندیار سے سامنا ہو جائے گا۔ وہ تو جیسے موقع کی طاق میں تھا۔ چلو اترو، گھر آ گیا ہے۔ اس نے گاڑی گراج میں کھڑی کی اور پیچھے اس تک آیا نہیں اتروں گی، چلے جاؤ یہاں سے۔ وہ گاڑی کے اندر ہی نفرت سے گرائی تھی، مگر اسفندیار نے اطمینان سے دروازہ کھولا، اسے کلائی سے پکڑا اور باہر کھینچا۔ شوہر کے ساتھ زیادہ بدزبانی نہیں کرنی چاہیے، گناہ ملتا ہے۔ اس نے لائبہ کی زخموں پر نمک چھڑکا تھا۔ لائبہ نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی مگر وہ بے سود ثابت ہوئی۔ وہ اسے اپنے ساتھ گھسیٹتا ہوا گھر کے اندر لے آیا۔ اسے اس طرح سرخ ساڑی میں ملبوس لائبہ کو گھسیٹ کے اندر لاتے دیکھتے سبھی ساکت ہوئے تھے۔ زارمینہ بیگم کے ہاتھ سے کشن ٹوٹ کر نیچے جا گرا اور فاروق خان صاحب بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھے۔ یہ سب کیا ہے اسفندیار؟ کہاں تھے تم؟ میں کب سے تمہیں فون کر رہا تھا، اسے اس طرح سے کیوں لا رہے ہو؟ انہوں نے بے اختیار سوال کیا تھا۔ اسفندیار نے ایک جھٹکے سے لائبہ کو لانچ کے اندر داخل کیا۔ اونچی ہیلز پہنی ہونے کی وجہ سے اس کی ٹھوکر لگی۔ اسے ایک ٹھوکر لگی تھی، ایک سسکی اس کے لبوں سے نکلی اور وہ لڑکھڑا کر گرتی گرتی بچی۔ وہ ان سب کے سامنے گرنا نہیں چاہتی تھی، سو وہ خود کو سنبھال گئی۔ آنکھیں میچ کے اس نے خود کو آنے والے لمحات کے لیے تیار کیا تھا۔ میں نے فون کیا تو تھا رضوان کو، اس نے اپنے چھوٹے بھائی کا نام لیا تھا جو صوفے پر بیٹھا ہکا بکا اپنے بڑے بھائی کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے لگا آپ مذاق کر رہے ہیں، آپ بھابھی کو اس طرح گھر میں کیسے لے آئے؟
وہ خود حیران تھا۔ اسفندیار نے موڑ کر ایک تلخ نگاہ لائبہ پر ڈالی جو اپنی ساڑی کے پلو کو خود پر لپٹنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے ان سب کی موجودگی میں اپنا آپ کسی حقیر کیڑے جیسا لگ رہا تھا۔ ان محترمہ کا بہت گھمنڈ ہے اپنے باپ کی دولت اور اس کی طاقت پر، مگر میں بتا دوں کہ میرا نام بھی اسفندیار ہے اور میں اپنی بیوی کو محض اس لیے نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ اس کا باپ اسے بیچنا نہیں چاہتا تھا، اطمینان سے بولا تھا۔ لائبہ نے زخمی نگاہیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ آپ جانتے نہیں بابا آپ کے ساتھ کیا کریں گے، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ منگنی تو کر رہے ہیں، شوق سے کریں اور مجھے ہلا لینے دیں۔ وہ جانے کے لیے پلٹی مگر اسفندیار نے اسے بازو سے پکڑ کر پھر سے اپنے سامنے کھڑا کر دیا۔ ضرور کروں گا منگنی، انکار کب کر رہا ہوں، مگر پہلے اورنگزیب خان کو سبق تو سکھا دوں۔ وہ اطمینان سے بولا تھا۔ فاروق خان گہری سانس لیتے واپس صوفے پر بیٹھ گئے۔ جو بھی کرنا دیکھ سمجھ کر کرنا اسفندیار، اورنگزیب خان خطرناک آدمی ہے۔ انہوں نے اخبار اپنے سامنے پھیلا لیا۔ لائبہ نے بے یقین نگاہوں سے ان سب کو دیکھا جو یوں اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے تھے جیسے ان میں سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ یہ زبردستی ہے، اغوا کر رہے ہیں آپ لوگ مجھے واپس جانا ہے۔ وہ بے بس ہوئی تھی مگر اسفندیار نے اس کی کلائی تھامی۔ ہاں سب پتہ ہے ہمیں، اپنی انرجی ویسٹ مت کرو، چلو میرے ساتھ۔ وہ اسے لیے اندر کی سمت بڑھ گیا۔ لاؤنج میں موجود ہر شخص نے حیرت سے ان دونوں کو اندر جاتا دیکھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اسفندیار نے اسے اندر کی سمت دھکیلا اور دروازہ باہر سے بند کر دیا تھا۔ وہ بری طرح سے سٹپٹائی، دونوں ہاتھوں سے دروازہ پیٹتے اس نے پوری قوت سے مدد کے لیے پکارا تھا مگر کوئی بھی نہ آیا۔ دروازہ پیٹ پیٹ کر وہ خود ہی تھک گئی۔ نڈال انداز میں پلٹ کر اس نے کمرے کا جائزہ لیا تھا۔ اسے اندازہ ہوا یہ کمرہ اسفندیار کا نہیں تھا بلکہ اس کی چھوٹی بہن کا تھا۔ کمرے میں اس کی تصویریں، کتابیں، ٹرافیز رکھی تھیں۔ اب یہ کیا نیا تماشا ہے، پتہ نہیں اب یہ شخص میرے ساتھ کیا کرنے والا ہے۔ اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھام کر وہ وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد دروازہ ایک دفعہ پھر کھلا تھا۔ اس وقت گھڑی میں رات کے 11 بج رہے تھے۔ دروازہ کھلتے ہی وہ بوکھلا کر اٹھی۔ چلو آؤ، تمہاری استقبال کے لیے تیاری پوری کر لی ہے، میں نے مسکراتے ہوئے اسے مخاطب کیا تھا۔ اس کے چہرے پر بلا کا اطمینان تھا۔ لائبہ نے ایک نفرت بھری نگاہ اس کے ہینڈسم چہرے پر ڈالی۔ یار تم کوئی کام اپنی رضامندی سے کیوں نہیں کرتی، ہر دفعہ زبردستی کیوں کرنی پڑتی ہے؟ اسفندیار نے اس کا ہاتھ تھاما۔ لائبہ نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی مگر ایک دفعہ پھر ناکام رہی تھی۔ سب گھر والے سو گئے ہیں، میں تو بس اپنا روم ڈیکوریٹ کر رہا تھا، تو تم دیکھو گی تو تمہیں اچھا لگے گا۔ وہ اسے یوں بات کر رہا تھا جیسے دونوں کے درمیان نہ جانے کتنا گہرا رشتہ ہو۔ اس کا ہاتھ پکڑے پکڑے وہ اپنے کمرے تک لے آیا۔ دروازہ کھولتے ہی اس نے لائبہ کو اندر کی سمت دھکیلا۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ ساکت رہ گئی۔ کمرہ سرخ اور سفید پھولوں سے مہک رہا تھا۔ گلاب کی خوشبو نے ایک عجیب سا فسوں پھیلا دیا تھا۔ لائبہ کے اندر خطرے کی گھنٹیاں سی بجنے لگیں۔ وہ گھبرا کر مڑی۔ بابا جان نے خلا کا کیس دائر کر دیا ہے، جلد ہی میرے اور آپ کے درمیان کوئی رشتہ نہیں رہے گا۔ یہ سب کچھ کر کے آخر آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ اس نے تڑپ کر سوال کیا مگر اسفندیار خان نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کمرے کے اندر داخل ہو کر اس نے اطمینان سے دروازہ بند کیا اور اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا تھا۔ بہت ہی بے ہودہ لباس ہے یہ ساڑی، مانا کہ تم پر بہت خوبصورت لگ رہی ہے، لیکن شادی کی رات بھلا یہ کون پہنتا ہے؟ جاؤ وہ ڈریس پہن کر آؤ۔ اسفندیار نے اشارہ کیا۔ وہ بے اختیار سے ہی گھوم گئی۔ الماری کے ہینڈل پر ہینگر میں ایک انتہائی خوبصورت عروسی لباس ہینگ کیا گیا تھا۔ وہ ایمرجنسی میں بھی سارے چاؤ پورے کر رہا تھا۔ لائبہ کا جی چاہا اسفندیار کا منہ نوچ لے۔ وہ یکدم مڑی اور اس نے دیر نہیں کی تھی، یکدم ہی وہ اس پر جھپٹی۔ اس کے لمبے ناخنوں نے اسفندیار کے چہرے اور گردن پر کئی کھرونچیں بنا ڈالی تھی۔ وہ پہلی مرتبہ گھبرایا۔ بس کرو یار، تم تو پوری جنگلی بلی ہو۔ اس نے لائبہ کو دونوں کلائیوں کو پکڑ کر اپنا چہرہ بچایا مگر وہ تو جیسے دیوانی ہو رہی تھی۔ میں آپ کی جان لے لوں گی، آخر آپ چاہتے کیا ہیں؟ نفرت ہے مجھے آپ سے۔ وہ لڑ رہی تھی یا رو رہی تھی اسے خود نہیں پتا تھا مگر وہ جتنی بھی مزاحمت کر رہی تھی ساری ہی بے سود ثابت ہو رہی تھی۔ میرے بابا تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے، اب تک انہیں پتہ چل ہی گیا ہوگا، میں تمہاری قبضے میں ہوں، اب تم اپنی زندگی کے دن گنو اسفندیار۔ وہ اب سے تم پر اتر آئی تھی۔ اسفندیار نے اس کی دونوں کلائیاں دبوچے اسے جھٹکے سے اپنی طرف گھسیٹا اور اپنے بازو میں اسے زور سے بھیجا۔ لائبہ کا اندرازی میں ڈوبا ہوا چہرہ اس کے سامنے آیا۔ وہ بڑی مشکل سے خود پر کنٹرول کر رہی تھی۔ اس کی ناک گلابی پڑ رہی تھی، بار بار اپنے لب کھینچتے وہ خود پہ سمٹنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسفندیار کو اپنی ساری باتیں بولنے لگی۔ ڈھونڈ لیں گے تو کیا ہوا، میں اپنا سر ان کے آگے جھکا دوں گا اور ان سے کہوں گا وہ مجھے مبارکباد دیں کیونکہ جلد میں ان کو نانا بنا دوں گا۔ اسفندیار نے بے باک گستاخی کی۔ لائبہ سلگ کر رہ گئی تھی۔ اس نے خود کو چھڑوانے کی ہر ممکن کوشش کی مگر اسفندیار خود کو اس کے وجود میں چھپاتا چلا گیا۔ دھیرے دھیرے وہ بھی کمزور پڑنے لگی۔ نفرت ہے مجھے آپ سے اسفندیار کو اس کی بھیگی ہوئی آواز اپنے کانوں کے پاس سنائی دی۔ اس نے ایک خوبصورت بوسہ اس کے گال پہ
किया था, मुझे तुम्हारी नफरत भी कबूल है लाइबा खान। दोनों बाजू में आहिस्तगी से इसे उठाकर वो अपने बेड तक ले आया। लाइबा ने बेबसी से अपनी आंखें बंद कर ली। सुबह जब वो जागी तो वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा हल्का हल्का गुनगुना रहा था। इश्तियाल की एक नज़र लहर लाइबा के अंदर जागी। इसने कंबल अपने ऊपर से पटकते उठने की कोशिश की थी। अरे इतनी जल्दी भी क्या है ज़ोजा मोहतरमा, थोड़ी देर रेस्ट कर लो। मेरे घर वाले वो टिपिकल ससुराल वाले नहीं हैं जो तुम्हें देर तक सोता देखकर नाराज़ होंगे। वो वाज़ह तौर पर लाइबा को चिढ़ा रहा था। लाइबा ने एक नफ़रत भरी निगाह इस पर डाली। ज़हर लग रहा था इस वक्त वो इसे, मगर वो कितनी बेबस थी कि इसके सामने से कहीं जी आ भी नहीं सकती थी। बाबा जान को पता तो चल गया होगा, अभी तक तो वो फिर मुझे लेने क्यों नहीं आए? वो बेबसी से लब काटते हुए सोचे गई। असफंजार ने मुड़कर इसका चेहरा देखा। बाल बिखरे हुए थे जिन्हें वो एक हाथ से सिमटने की कोशिश कर रही थी। और एंगज़ेब खान के मुतल्लिक सोच रही हो ना? खैर, रात से कई अफसरान की कॉल आ चुकी है, मुझे धमका रहे हैं। मुझे अगर जल्द तुम्हें नहीं छोड़ा तो मेरे साथ न जाने क्या क्या कुछ कर दिया जाएगा। मगर मेरी पहुंच तुम्हारे बाप से भी कुछ ऊपर तक है, इसलिए अभी तक बिल्कुल महफूज अपने घर में बैठा हूँ। वो हल्का सा हंस कर बोला था। लाइबा ने सर उठाकर इसे देखा। शर्म आनी चाहिए आपको, आपने मुझे अगवा किया है, मेरा टील रेप किया है, और आप चाहते हैं कि मेरे बाप को भी नीचा दिखाएं। खुद अपने आप को फरिश्ता समझ रखा है क्या? इसकी चुभती हुई आवाज़ पर असफंजा ने पलट कर चेहरे पर से शरारत भरा तासुर गायब हुआ और वह धीरे धीरे चलता लाइबा के एन बराबर आकर बैठ गया। देखो लाइबा, तुम मेरी मनकूहा हो, मैं तुमसे मोहब्बत करता था। धोखा तुम्हारे बाप ने दिया ऐन मेहंदी के रोज़। इसने तुम्हारे ओवर एज भाई के लिए मेरी मासूम बहन का हाथ मांग लिया, जिसने अभी मैट्रिक के पर्चे भी नहीं दिए। क्या तुम समझती हो कि ऐसा करना जायज़ था? वो सिर्फ मुझे ब्लैकमेल करना चाहता था। और असफंजार इतना कमज़ोर नहीं कि किसी से डर जाए। अगर तुम मेरी मनकूहा ना होती तो नज़र उठाकर भी दोबारा नहीं देखता, मगर तुम पर मेरा जायज़ और कानूनी हक था, इसलिए तुम्हें यहाँ लाया। और कैसा मेटल रेप? मोहतरमा, कल रात तुम अपने हवासों में थी, ज़रा देखो। इसने अपना चेहरा हल्का सा घुमाया तो इसकी गर्दन वाज़ह हुई। लहबा का चेहरा सुर पड़ गया। इसके नानों के निशानात असफंजार की गर्दन और कानों पर नजर आ रहे थे। हाँ, अब सोच रहा हूँ इतनी शदीद गर्मी में भी गले में मफलर लपेट लूँ। कम से कम लोगों को जवाब तो नहीं देना पड़ेगा, मैंने किसी जंगली बिल्ली से शादी कर ली। शगुफ्ता अंदाज में बोलता उठ खड़ा हुआ था। एक हल्की सी मुस्कुराहट लाइबा के लबों को छू कर मिटी। वो एक खुशगवार लम्हे के ज़ेरे असर आई थी, मगर इससे पहले के लम्हे का असर देर तक रहता, बाहर शोर की आवाज़ अचानक उठी। असफंजार ने तेजी से दरवाज़ा खोला और जब इसने हाथ बाहर निकाला तो इसमें गन। लाइबा ने बेसात घबरा कर उठी। क्या कर रहे हैं आप? कौन आया है बाहर? वो परेशान हुई थी। असफंजार ने मुड़कर इसे देखा। बिल्कुल खामोश होकर यहाँ बैठ जाओ, तुम्हारा बाप आया है, इसका इस्तकबाल अच्छे तरीके से करने दो मुझे। मैं जानता था जल्द वो यहाँ ज़रूर आएगा। वैसे मुझे खुशी है, कम से कम ज़रा बहादुरी तो दिखाई इसने। वो सख्त अंदाज में कहता उल्टे कदमों का कमरे से बाहर की सिमत निकला था। लाइबा ने भी इसके पीछे निकलना चाहा, मगर बाहर निकलते ही असफंजार ने दरवाज़ा लॉक कर दिया था। वो बेबसी से दरवाज़ा पीट कर रह गई। बाबा जान, बाहर निकालें मुझे, इसने चिल्लाकर कहा, मगर खुद से अपनी आवाज़ कमज़ोर लगी, जैसे वो यहाँ से जाना ही ना चाहती हो। असफंजार बिगड़ते तेवरों के साथ बाहर निकला तो इसे लॉन्च में फारूक साहब खड़े दिखाई दिए। वो इंतहाई इत्मीनान से खड़े थे। हाँ, मगर किचन के दरवाजे पर अम्मा जान और ज़ेबा खड़ी खौफ से थरथरा कर कांप रही थी। अंदर आने वाला शहरयार खान और औरंगज़ेब खान दोनों थे। मैं जानता हूँ लाइबा तुम्हारे पास है, अभी और इस वक्त इसको मेरे हवाले करो, वरना सारी गोलियां तुम्हारे सीने में उतार दूंगा। औरंगज़ेब ने नफरत से असफंजार को देखते हुए कहा था। असफंजार ने बेनियाजी से अपनी गन लहराई। आप ये ख्वाहिश भी पूरी कर देख लें, मेरे घर में आपकी बेटी नहीं है, बल्कि यहाँ पर सिर्फ मेरी बीवी है, और मेरी बीवी को कोई मेरे सामने ज़बरदस्ती लेकर नहीं जा सकता। वो मुतमईन था। गीले बाल माथे पर बिखरे हुए थे, बुरी आंखों में उलझन और परेशानी एक साथ तैर रही थी। औरंगज़ेब ने मुड़कर शहरयार खान की तरफ देखा। अपने कफ मोड़ता वो चंद कदम आगे आया था। इस बेकार इंसान की बकवास पर ध्यान मत दें बाबा, अगर ये मेरी बहन वापस नहीं करेगा तो मैं इसकी बहन उठाकर ले जाऊंगा। इसने रुख मोड़कर ज़ेबा को देखा। वो 14 साल की नाजुक सी लड़की माँ के पीछे छुपी। असफंजार कनपटियाँ सलग उठी थी। बकवास बंद कर, पहले भी कहा था मेरी बहन का नाम अपनी गंदी जुबान पर मत लाना। गुस्से को कंट्रोल करते भी असफंजार की आवाज़ बुलंद हो गई थी। अपने कमरे में दरवाजे को पीटते लाइबा भी एक पल के लिए साकत हुई। अपने भाई से इस घटियापन की इसे उम्मीद नहीं थी। वो तो सरासर इसके और ज़ेबा के रिश्ते की ही खिलाफ थी, मगर आज पहली दफ़ा इसे अंदाज़ा हुआ कि ज़्यादती करने वाले असफंजार और इसके घर वाले नहीं, बल्कि इसके भाई और बाप थे। बाहर चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई थी। लाइबा को बेचैनी सी हुई, नामालूम क्या बात हो रही थी, और तभी फिजा में एक गोली चलने की आवाज़ आई थी। लाइबा का दिल उछल कर हलक में आ गया। दौड़ते कदमों की आवाज़ दरवाजे की सिमत आई थी। इसे अपने बाप की चीखें और चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। वो अपने आदमियों को पुकार रहा था। फारूक खान अपने गार्ड्स को आवाज़ दे रहा था।
लाइबा का दिल बैठने लगा। पता नहीं बाहर क्या हो रहा था, किसे गोली लगी है, किसने किसकी जान ले ली थी, कहीं असफंजार। लाइबा को अपने कदमों से जान निकलती हुई महसूस हुई। वो बेजान अंदाज में नीचे बैठती चली गई थी और तभी दाड़ की आवाज़ के साथ कमरे का टेरेस पर खुलने वाला दरवाज़ा खुला। जल्दी आओ, देर मत करो। वो असफंजार था जिसने अंदर आते ही तेज़ी से लाइबा का हाथ थामा था। क्या हुआ? मार दिया क्या आपने मेरे बाप को, मेरे भाई को? क्या किया आपने, मुझे बताएं, वो आंसू के दरमियान बोली थी। असफंजार ने एक बेबस निगाह लाइबा पर डाली। हाँ, मार डाला है मैंने तुम्हारे भाई को, और अब तुम्हें भी मार डालूंगा अगर तुमने एक भी लफ्ज़ और बोला। चलो, इसने लाइबा का बाजू पकड़कर घसीटा। वो दंग रह गई। किस बेबाकी से वो कत्ल करने का इतराफ़ कर रहा था। वो चलाना चाहती थी मगर चला न सकी। टेरेस के खुले दरवाजे से निकलते हुए इस पिछली सीढ़ियों से नीचे लाया। अजीब धक्कम फैल का सा मंजर था। फारूक खान के गार्ड्स औरंगजेब के आदमियों को पकड़ पकड़ कर घर से बाहर धकेल रहे थे। कहीं कहीं फायरिंग की आवाज़ें भी सुनाई दे रही थी। शहर का पोश इलाका था और दोनों, इसलिए पुलिस की कई गाड़ियां मौके पर पहुंच रही थी। लाइबा को असाब जवाब देते महसूस हुए और तभी इस फारूक खान तेजी से अपनी जानब आता दिखाई दिया। निकल जाओ यहाँ से असफंद, इस लड़की को अपने साथ ले जाओ, औरंगजेब तुम्हारी जान ले लेगा। शहरयार को औरंगजेब के आदमी उठाकर ले गए हैं। मैं इन्हें तुम तक नहीं पहुंचने दूंगा। यहाँ जो कुछ भी होगा मैं संभालूंगा। फिलहाल तुम इसे लेकर यहाँ से निकलो। उन्होंने तेजी से अपनी बात मुकम्मल की थी। लाइबा का जी चाहा वो दाड़े मार मार कर रो दे। मैं नहीं जाऊंगी आपके साथ, छोड़े मुझे, मेरे भाई के कातिल हैं आप। वो बेबसी से चिल्लाई थी मगर औरंगजेब ने जैसे इसके बाद सुनी ही नहीं। इसे बाजू से पकड़कर घसीटता हुआ नजदीक खड़ी गाड़ी की तरफ बढ़ा। स्याह शीशों वाली कार थी। लाइबा को इसने कार के अंदर धकेल कर दरवाजा लॉक किया और खुद गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। लाइबा ने बेबसी से दरवाजा खोलने की आखिरी कोशिश की मगर इसे पता था ये गाड़ी तो कल तक नहीं खुली थी, आज कैसे खुलती। वो एक दफा फिर इसकी कैद बन गई थी। अपने भाई की मौत पर वो फूट फूट कर रो पड़ी। असफंजार ने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। ला बेंचे वो गाड़ी ड्राइव करते किसी महफूज मुकाम पर निकल जाना चाहता था। गाड़ी बड़ी देर तक चलती रही। लाइबा की निगाहों में रहकर इसके भाई की बेजान सूरत आ रही थी। जैसे भी थे मेरे भाई थे, वैसे ख़त्म करके आपको क्या मिला? खुद को अच्छा समझते हैं आप, हालांकि आप किसी गुंडे से भी बुरे हैं। सिसकियों के दरमियान वो तड़प कर बोली थी। गाड़ी चलाते असफंजार ने वो पलट कर एक निगाह लाइबा पर डाली जिसकी आवाज़ अब सिसकियों में डाल चुकी थी। नहीं मारा तुम्हारे भाई को, सिर्फ जख्मी किया है। अब प्लीज़ ये रोना बंद करो, मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ। इसकी आवाज़ सुनते ही लाइबा की सिसकियों को ब्रेक लगी। इसने पूरी आंखें खोलकर असफंजार को देखा। झूठ बोल रहे हैं ना आप? मुझे कमरे में आकर कहा था कि आपने मार दिया शहरयार भाई को। वो बड़ी बड़ी आंखें खोले जरा सा आगे झुके इसे पूछ रही थी। ड्राइविंग सीट पर बैठे असफंजार ने मुड़कर एक गहरी निगाह लाइबा के सभी चेहरे पर डाली। मेरा यकीन करो, मैं किसी का कत्ल नहीं कर सकता। जाने के बावजूद मैंने गोली इसके सीने में नहीं बल्कि गुर्दे के मुकाम पर मारी। जितना भी बुरा सही है तो मेरा साला ही ना। इस हाल में भी वो इसे चिढ़ाने से बाज नहीं आया। लाइबा ने सिलक कर इसे देखा और खिड़की से बाहर देखने की कोशिश करने लगी मगर शीशे काले होने की वजह से इसे कुछ कुछ दिखाई नहीं दिया। सारे इंतजाम तो इस शख्स ने मुकम्मल कर रखे थे। मुझे अगवा करने के लिए गाड़ी के शीशे काले, साउंड प्रूफ है। किसी को मदद के लिए बुलाओगी तो कोई मुझे यहाँ से बाहर नहीं निकाल सकता। वो सलगते हुए सोचती ही चली गई। बड़ी देर के बाद असफंजार ने गाड़ी रोकी और दरवाज़ा खोलकर इसकी तरफ आना चाहा। आ जाओ। अब इसकी आवाज़ में थकावट नुमाया थी। न चाहते हुए भी लाइबा गाड़ी से नीचे उतर आई। ये एक आबादी से दूर हटकर बनाए गए खूबसूरत सा बंगला था। मेरा नहीं है। फिलहाल मेरे ससुर साहब हर इस जगह पर छापा मारेंगे और तुम्हारी तलाशी लेंगे जहाँ जहाँ इन्हें गुमान हो सकता है। इसलिए ये मेरे दोस्त का घर है, फार्म हाउस नहीं है मगर सहूलियत इसकी जैसी हैं। वो इसलिए अंदर चला आया। लाइबा ने बालों में हाथ फेर कर इन्हें समेटना चाहा। रात सोने से पहले इस साड़ी की बजाय असफंजार का दिया हुआ ट्राउज़र और टी शर्ट पहन लिया था। इस वक्त इसी ट्राउज़र टी शर्ट में दुनिया जहान से बेजार दिखाई दे रही थी। यहाँ कमरे में हर तरह की सहूलत मौजूद थी। तुम शावर लेकर कपड़े चेंज कर लो, जो भी कपड़े मिले अपने साइज़ के पहन लेना, चाहे वो मर्दों के हों और तो पुलिस का कोई यूनिफॉर्म। वो मजाक नहीं कर रहा था मगर बात मजाक हैज ही थी। लाइबा ने एक सलगती हुई निगाह इस पर डाली। सफ़ेद रंग की शर्ट के बटन खुले हुए थे। कॉलर के करीब से शर्ट थोड़ी फटी हुई थी। बटन खुला था जैसे किसी के साथ इसकी हाथापाई हुई हो। दाएं आंखों के करीब एक जख्म का निशान था और बुरी आंखों में सोच और परेशानी थी। बाहर जाने से पहले इसने अपनी गन टेबल पर रख दी और बाहर निकल गया। चालाक है, जाने से पहले दरवाज़ा लॉक करना नहीं भूला। आहर मुझे कैदी को बना कर रखा था। वो तलहंदाज में दरवाजे को देखते सोचती रही। जैसे असफंजार ने कमरे से निकलने से पहले लॉक कर दिया था। वो सच में थकावट महसूस कर रही थी। सर में शदीद दर्द हो रहा था। लाइबा ने अलमारी खोली तो अंदर कितार दर कितार साफ सुथरे कपड़े प्लास्टिक के शॉपर्स के साथ हैंग किए गए थे। कपड़े सारे ही मर्दाना थे। सो इसने एक दफ़ा फिर एक टी शर्ट और ट्राउज़र का ही इंतखाब किया। वॉशरूम में हर तरह की सहूलियत मौजूद थी। वो शावर लेकर बाहर निकले तो असफंजार चाय के 2 कप कमरे में
लिए दाखिल हुआ। ये लो चाय। लाइबा को ढेरों सुकून महसूस हुआ। इस वक्त चाय शदीद तलब थी। यहाँ कैसे आपको चाय मिल गई? नज़दीकी कोई होटल है क्या? इसने हैरत होते हुए चाय का मग लबों से लगाया। ये चाय आपके शौहर नामदार ने बनाई है। मैडम तारीफ़ करके मुझे खुश कीजिए। वो लाइबा को पुरसुकून करना चाह रहा था। चाय कप में इस पर लाइबा ने बगौर इसके चेहरे को देखा। वो शदीद उलझा हुआ था। बार बार बालों में हाथ फेर कर खुद को पुरसुकून करने की कोशिश कर रहा था। इसके पास मोबाइल नहीं था, शायद लोकेशन ट्रेस हो जाने के डर से इसने मोबाइल उठाया ही नहीं था। मैं शहरयार बाई और ज़ेबा के रिश्ते के हक में नहीं थी, मगर बाबा जान ने साफ कहा था कि अगर मैं इनके किसी बात से इनकार किया तो अच्छा नहीं होगा। वो धीमी आवाज़ में बोली थी। असफंजार ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। मैं जानता था तुमसे मोहब्बत की है, तो मुझे इतना भी पता था कि तुम्हारी सोच इतनी गिरी हुई नहीं है। ज़ेबा की उम्र सिर्फ 14 साल है। वो पुरसोच अंदाज में खिड़की के बाहर जंगता बोल रहा था। लाइबा बेचैन सी हुई। शहरयार भाई ठीक तो हैं, वो जैसे भी हैं मेरे भाई हैं, मुझे इनकी फ़िक्र है। इसके बात पर असफंजार ने बगौर इसका चेहरा देखा। इसे हॉस्पिटल तो पहुंचा ही लिया होगा। मैं भी कितना बेबस हूँ, सिर्फ तुम्हें बचाने की खातिर यहाँ बैठा हूँ। हालांकि वहाँ मेरे बाप, भाई, माँ और बहन सब खुद को बचाने की तंग दूर कर रहे हैं। अगर मुझे बाबा जान की अच्छी सियासी ताकत का अंदाज़ा ना होता तो मैं कभी भी इस तरह यहाँ ना आता। इसकी बुरी आंखों में एक अजीब सी सोचें हलकोरे ले रही थी। वो चंद सानिया तक असफंजार को देखे गई। मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हैं आप? मेरे वालिदैन अब मुझे तो नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। आपको अपना बचाव करना चाहिए था। लाइबा की बात पर असफंजार ने मुड़कर इसके तरफ देखा। इसके चेहरे पर एक तंजिया मुस्कुराहट भी कर रही थी। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी गलतफहमी भी सलामत रहे, मगर यह हकीकत है कि औरंगज़ेब अपने मुफाद के लिए किसी को भी कुर्बान कर सकता है, और इसे इस दुनिया में सिर्फ अपना बेटा अजीज़ है, क्योंकि वो इसकी ताकत है, तुम नहीं। अगर ऐसा होता तो वो कभी तुम्हें मुझसे छीनने की कोशिश ना करता। वो दो टोक अंदाज में बोलते कमरे से बाहर निकल गया था। लाइबा सलग कर रह गई। बाप के मुतालिक ये जुमला इसे पसंद नहीं आया, मगर कुछ तो था जो इसे अच्छा लग रहा था। यहाँ असफंजार खान के साथ वो खुद को महफूज तस्वर कर रही थी। पहली दफ़ा वो दोनों किसी जगह पर तन्हा थे। मुझे मोहब्बत अपनी जगह, मगर फ़ोन पर बात करने के सिवा दोनों ने कभी की है, अकेले मुलाकातें नहीं। और अब तो वो दोनों एक मजबूत रिश्ते में बन चुके थे। असफंजार ने इस दफ़ा कमरे से निकलते दरवाज़ा लॉक नहीं किया था, मगर वो बाहर निकल खिड़की के साथ सोफे पर बैठी रही। सोच बार बार भटक कर शहरयार बाई की तरफ पलट पलट जाती थी, मगर वो जानती थी कि असफंजार को भी कुछ मालूम ना होगा। इन्हें वहाँ आए कई घंटे बीत चुके थे। रात की रकी चारों जाना फैलने लगी तो लाइबा को बेहतियार कमरे से बाहर निकली। असफंजार इसे कहीं लॉन्च में दिखाई नहीं दिया था। अंदाज़न इसे वो किचन की सिमत का अंदाज़ा करती। एक तरफ को आई। इसका अंदाज़ा दुरुस्त था। यहाँ किचन मौजूद था। किचन की अकबी सिमत का एक दरवाज़ा खुला था। लाइबा का खौफ सा महसूस हुआ। बाहर गुप अंधेरा फैला था। की आवाज़ ने इसका दिल धड़का दिया। खाने का रात मुलतवी करते वो पलटी, और तभी से ऐन अपने पीछे सरसराहट का एहसास हुआ। खौफ से लाइबा के रगों में खून मंजमद होने लगा। वो झटका खा कर पलटी। इसके लबों से एक गिटी गिटी सी चीख निकली थी। बाबा जान आप। किचन के पिछले दरवाजे में औरंगज़ेब खान खड़ा था। इसके हाथ में गन थी और गन का रुख लाइबा की तरफ था। लाइबा को देखने के बावजूद इसने अपनी गन नीचे नहीं की थी। लाइबा की आंखों में आंसू आए। वो भाग कर बाप के गले लग जाना चाहती थी। इसने एक कदम बढ़ाया भी, मगर औरंगज़ेब की दाढ़ ने इसे रोकने पर मजबूर कर दिया। वहीं रुक जा। तो जैसी औलाद को तो पैदा होते ही मार देना चाहिए था। दुश्मनों के साथ मिलकर मुझे बदनाम करना चाहती है। लाबा की आंखें बेयकीनी से फैली। बाबा जान ये आप क्या कह रहे हैं? इसकी आवाज़ हलक में दम तोड़ गई। औरंगज़ेब के अकब में से शहरयार खान अंदर दाखिल हुआ नजर आया। इसके चेहरे पर वहशतनाक तासुरात थे। देख क्या रहे हैं बाबा? मार दें इसको, और इसके बाद इसके यार को मार के यहाँ से निकलते हैं। लोगों की नज़र में तो ये फरार हैं। किसी को क्या पता चलेगा कि हमने मारा है इन दोनों को। आपकी जायदाद भी बच जाएगी और फ़ारूक खान की कमर भी टूट जाएगी। वो इस तहाज़िया अंदाज में हंसा था। लाइबा हल्का सा लड़खड़ाई। बाप और भाई ने इस पर कभी प्यार नहीं लुटाया था। हमेशा लिए दे अंदाज में रहते, मगर दर हकीकत वो इससे इतनी नफरत करते थे, इस अंदाज़ा ही नहीं था। तुम्हारे पैदा होने पर ही तुम्हारी माँ को तलाक दे देनी चाहिए थी। बेटी नहीं चाहिए थी मुझे, मगर इसने ना सिर्फ तुम्हें पैदा किया बल्कि पाला भी। तब से लेकर मुझे तुमसे कोई मुनाफा नहीं मिला। पहली दफ़ा तुम्हारी सूरत में मुझे फ़ारूक खान से बदला लेने का मौका मिला, मगर वो असफंजार अकड़ गया कि अपनी बहन का रिश्ता नहीं देगा। अब तुम दोनों को एक साथ यहाँ मार कर मैं इसे कत्ल को गैरत का नाम दे दूंगा। तुम्हारे निकाह के कागजात गायब करवाना मेरे लिए कौन सा मुश्किल है। औरंगज़ेब खान ने पत्थर दिल बाप बनने की इंतहा कर दी थी। लाइबा को अपने हवास सुन पड़ते हुए महसूस हुए। शहरयार खान ने अपनी गन सीधी की। आपसे कोई गोली नहीं चलती तो मैं मार दूंगा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं इस खानदानी दुश्मनी को पूरा ज़रूर करूँगा। इसने ट्रैगर दबाना चाहा, मगर इसके पहले गोली निकलती लाइबा को अपने ओके आप
एक हरकत महसूस हुई। किसी ने इसे साइड पर धकेला। शहरयार खान की बंदूक से निकलने वाली गोली इसके पीछे खड़े असफंजार ने अपने कंधे पर खाई थी, मगर इससे पहले कि वो गिरता, इसने महसूस अलार्म का बटन दबा दिया। इसे हाउस का इर्द गिर्द इसके आदमी, जो ऐसे ही किसी मौके के इंतजार कर रहे थे, धड़ाधड़ घर के अंदर दाखिल हुए होने लगे। इससे पहले कि शहरयार खान और औरंगजेब खान संभाल पाते, वहीं लोगों के नशे में थे। शहरयार खान औरंगजेब खान फड़फड़ा रहे थे, खुद को छुड़ाने के लिए हाथ पैर मार रहे थे, मगर असफंजार के आदमी ट्रेंड और तरतीब याफ्ता थे। इन्हें अपने मालिक को बचाने का फन आता था। जानता था मैं तुम लोग यहाँ ज़रूर आओगे, इसलिए मैंने पहले से ही पूरा बंदोबस्त कर रखा था। एक हाथ से अपने कंधे से बल बल बहते खून को रोकते वो तकलीफ में डूबी हुई आवाज़ में बोला था, और जवाब में शहरयार खान के मुंह से मुग़लाज़ात का एक तूफ़ान उबल पड़ा। मुझे ज़िंदा छोड़ के तूने बहुत बड़ी गलती की। मैं तुझे जान से मार दूंगा, और तेरी इस मशूका को भी, जो कहने को तो मेरी बहन है, मगर मैं इस पर लानत भेजता हूँ। वो चला रहा था, और असफंजार का चेहरा ज़बत की शिद्दत से सुर्ख पड़ा। मेरी बीवी का नाम इस अंदाज में लिया तो मैं अब ज़िंदगी भर तू इसकी सज़ा भुगतेगा। ले जाओ इन दोनों को। इसने अपने आदमी को इशारा किया और इन दोनों को घसीटते हुए इस घर के अंदर बने बेसमेंट में ले गए थे। दोनों के चीखने और चिल्लाने की आवाज़ें कुछ देर तक सुनाई देती रहीं, और इसके बाद गहरी खामोशी छा गई। साकर निगाहों से इस मंजर को देखती लाइबा घबरा कर असफंजार तक आई। इतना पुरजोर था कि वो कुछ बोल भी ना पाई रही थी। जिंदगी भर जिस बाप और भाई की इज्जत के लिए इसने अपना आप संभाल रखा था, आज वही दोनों इसे कत्ल करने की कोशिश की। बचाने वाला कौन था? इसने असफंजार के जर्द पड़ते चेहरे को देखा। प्लीज बात बेहोश मत होना, मैं आपको हॉस्पिटल ले जाती हूँ। मैं कुछ भी करूंगी, आपको बचा लूंगी। प्लीज असफंजार। इसका हाथ दोनों हाथों में थामते वो फूट फूट कर रोने लगी थी। बंद होती आंखों के साथ असफंजार को यह मंजर बहुत अच्छा लगा। इस लड़की की आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखना चाहता था, और आज वो कामयाब रहा। लाइबा ने कांपते हाथों से फारूक खान को फ़ोन किया था, और जिस वक्त असफंजार के आदमी से गाड़ी में डाल कर अस्पताल ले जा रहे थे, इस रास्ते में ही फारूक खान और असफंजार का छोटा भाई रिजवान खान मिल गए थे। हम लोग सब महफूज हैं। मुझे पता था औरंगजेब ऐसी हरकत ज़रूर करेगा। मैं पहले ही आईजी साहब से बात कर चुका हूँ। अब की बार मैं औरंगज़ेब को आज़ाद नहीं होने दूँगा, वो पुरअज़म अंदाज में कह रहे थे। मगर लाइबा को किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं थी। वो तो सिर्फ असफंजार को ठीक देखना चाहती थी। शुक्र था कि गोली सिर्फ इसके कंधे को छू कर गुजरी थी। हॉस्पिटल में मामूली से ऑपरेट के बाद इसके ज़ख्मों को सी दिया गया। वो ताकतवर दवाओं के ज़ेरे असर नीम बेहोश था, और लाइबा इसके सराहने बस इसके होश में आने की मुंतज़िर थी। तकरीबन 3 घंटे बाद इसे होश आया। एक झटके से वो झुका था। लाइबा तुम ठीक हो? पहला सवाल ही इसने यही किया था। लाइबा के अंदर ढेरों सुकून उतरता चला गया। वो जो पिछली कितनी देर से आंसू में डूबी आंखों के साथ बस इसके होश में आने की दुआएं मांग रही थी, यकदम इसने खुदा का ढेरों ढेर शुक्र अदा किया था। मैं ठीक हूँ, लेकिन आपको गोली लगी थी। आप बाबा जान और शहरयार भाई आपको नहीं छोड़ेंगे। कभी न कभी किसी न किसी बहाने से वो फिर यही सब दोहराएंगे। इसका हाल सिर्फ यही है कि आप मुझे तलाक दे दें और अपनी ज़िंदगी गुजारें। वैसे भी 1 हफ्ते बाद आपकी मंगनी तो होने वाली थी। वो आंसू में डूबी आवाज़ के साथ बोल रही थी। असफंजार ने इसका हाथ मजबूती से अपनी गिरफ्त में जकड़ लिया था। छोड़ने की बात आइंदा मत करना। मैंने तुम्हें पहले छोड़ा था और ना ही अब कभी छोड़ूंगा। हाँ, तुम्हारे बाप और भाई की अकड़ मैं ज़रूर तोड़ूंगा। वो दोबारा ये सब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि 1 हफ्ते बाद जब मैं इन्हें इस बंगले से आज़ाद करूंगा, तब तक इनके सारे कारोबार पर मेरा कब्जा होगा, और इनकी सारी सियासी ताकत मैं अपने हक में पहले ही कर चुका हूँ। तुम्हारा भाई कई मुकदमे पहले भी मुलव्वस था, और अब भी। इनके आज़ाद होते ही पुलिस इसे गिरफ्तार करके रहेगी। अब बात तुम्हारे बाबा जान की, तो वो गिरफ्तार ना भी हों तब भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, मुस्कुराते हुए कह रहा था। लाइबा बस इसे देखती रह गई, और वो मंगनी इसकी सुई बस वहीं अटकी थी। असफंजार के लबों पे एक मुस्कुराहट फैली। वो तो बस एक दिखावा था। मैंने जिससे मंगनी की थी, इससे निकाह कर लिया, और आगे आगे भी बहुत कुछ करने का इरादा है। इसकी आवाज़ में शरारत उतर आई थी। लाइबा गुलाबी पड़ने लगी। असफंजार ने जो कुछ कहा था वो सच था। 1 हफ्ते के अंदर अंदर इसने औरंगजेब खान और शहरयार खान की कमर तोड़ डाली थी। कारोबार में इसे इस हद तक नुकसान पहुंचा दिया था कि बाहर आने के बावजूद वो खुद को संभाल नहीं पाया। शहरयार खान को बाहर निकलते ही पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। वो एक लंबी मुद्दत के लिए जेल में चला गया। औरंगजेब खान के इकलौते बेटे की जेल जाने के बाद बेहद कमज़ोर पड़ गए थे। लाइबा ने इसे अपने सारे ताल्लुकात ख़त्म कर दिए थे, मगर इसके बावजूद वो दिल ही दिल में इनकी खैरियत की दुआ करती रहती। असफंजार के साथ ही इसकी ज़िंदगी इंतहाई खुशगवार गुजर रही थी। औरंगजेब खान ने दोबारा इनकी कभी किसी मामले में टांग नहीं अड़ाई थी। बुढ़ापे और मुसलसल बढ़ती कमज़ोरी ने बिलाहर इन्हें एक दफ़ा फिर असफंजार के साथ सुलह करने पर मजबूर कर दिया था, और ये बात लाइबा के लिए बायस खुशी थी। वो अपनी माँ से मिल सकती थी, और शादी के ठीक 3 महीने बाद जब हर चीज़ ठीक हो चुकी थी, तो इसी शाम बेताबी से असफंजार का इंतज़ार कर रही थी। जब वो कमरे में दाखिल हुआ, इसके सजे संवरे रूप को देखते हुए ठटक गया। नहीं नहीं, क्या तुम्हारी सालगिरह थी? एनिवर्सरी तो हमारी अभी आई नहीं।
کیا تھا جو میں بھول گیا؟ وہ پریشان ہوا، مگر لائبہ نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میرے پاس آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، وہ شرارت سے بولی۔ اسفندیار نے اس کی بات کو ڈی کوڈ کیا اور پھر جیسے ان کی ساری خوشیاں مکمل ہو گئی تھی، آہستگی سے اسے اپنی گرفت میں لیتے اسفندیار نے اس کے ماتھے پر بوسہ ثابت کیا۔ تھینک یو۔ وہ خوش تھا اور لائبہ اس سے زیادہ خوش تھی۔ نفرت بری ان کی داستان کا اختتام محبت کی شروعات پر ہوا تھا۔